अस्सलामुअलैकुम DNN न्यूज के साथ मैं हूं ज़ुहैर अली। डालते हैं नजर आज की अहम खबरों पर। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की चेयरपर्सन और साबिक वजीर आज़म मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के 67वें यौम पैदाइश के मौके पर जर्मन दारुल हुकूमत बर्लिन में साबिक सदर और सियासी कायदीन की जानिब से सालगिरह मनाई गई। पीपल्स पार्टी ब्रांडनबर्ग के सदर जावेद इकबाल के ज़ेर सदारत शुरू होने वाले सालगिरह की तकरीब में लियारी के जियालों ने खुसूसी शिरकत की। लियारी के जियाले बेनज़ीर भुट्टो स्कॉट के रहनुमा आबिद बलोच ने इस अज़्म का इजहार करते हुए कहा कि हम लियारी को बेनज़ीर शहीद का गढ़ बनाएंगे। आज हम तजदीद अहद वफा करते हुए शहीद बेनज़ीर भुट्टो से अहद करते हैं कि कराची और लियारी में खिदमत के निशान पीपल्स पार्टी पाकिस्तान को एक मरतबा फिर फाल करते हुए अपना किरदार अदा करेंगे। तकरीब से खिताब करते हुए IM पाकिस्तान तंजीम के यूरोपियन यूनियन के सीनियर नायब सदर तारिक आवान ने कहा कि बेनज़ीर भुट्टो की जिंदगी एक खुली किताब की मानिंद थी। जमहूरियत के लिए भुट्टो खानदान की कुर्बानियां नाकाबिले फरामोश हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जर्मनी के साबिक इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी ज़हूर अहमद ने अशार सुनाकर बीबी शहीद को खिराज अकीदत पेश किया। मंडी अहमदाबाद के नवाही इलाके बसीरपुर में जहरीली गोलियां खाने से 3 अफराद जाँ बाख हो गए। तफसीलात जानते हैं मोहम्मद अकमल कादरी की इस रिपोर्ट में। मंडी अहमदाबाद के नवाही इलाका बसीरपुर में जहरीली गोलियां खाने से 3 अफराद जाँ बहक हो गए। अफसोसनाक वाकया कर्ज की अदम अदायगी पर पेश आया। पुलिस की इब्तिदाई तहकीकात के मुताबिक नाहिद की शादी वालदैन ने कर्ज लेकर की थी, जिसकी अदम अदायगी पर जहरीली गोलियां नौबेहाती दुल्हन नाहिद समेत 3 अफराद ने खाकर जिंदगी का खात्मा कर लिया। जहरीली गोलियां खाने से 3 अफराद जाँ बहक जबकि 2 की हालत तशवीशनाक है। जाँ बहक होने वालों में नाहिद, अशफाक, वकास शामिल हैं। सत्तार और शुगरा को हालत बिगड़ने पर अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। मुकामी पुलिस वाक़े की मजीद तहकीकात कर रही है। सऊदी अरब में 3 माह बाद हुकूमत की जानिब से हिफाजती तदाबीर के साथ लॉकडाउन और कर्फ्यू खत्म करने का ऐलान। आज सऊदी अरब में तमाम शहर खोल दिए गए। तफसीलात जानते हैं जहांगीर खान की इस रिपोर्ट में। सऊदी हुकूमत की जानिब से सऊदी अरब के तमाम शहरों से कर्फ्यू और दीगर पाबंदियां खत्म कर दी गईं और 3 माह के लॉकडाउन के बाद सऊदी अरब में जिंदगी मामूल की तरफ लौटना शुरू हो गई है। तमाम होटलों, सरकारी दफातर समेत दीगर तमाम जगहों पर आयद पाबंदियां भी खत्म करने का फैसला, जबकि उमरा बैनुल अक़वामी परवाजों और हरम शरीफ में दाखिले पर पाबंदी ताहाल बरकरार रहेगी, जबकि खेलों और सयाहों से भी पाबंदी खत्म कर दी गई है और कोरोना वायरस से बचाव के लिए तमाम SOP पर अमल दरामद को यकीनी बनाने के अहकामात भी जारी किए हैं और इस बात को वाज़ेह किया गया है कि जरूरत पड़ने पर कर्फ्यू दोबारा नाफिज किया जा सकता है। दड़ों में VWE की जानिब से जायज मुतालबात के लिए एहतिजाज। EPI को ताला लगाकर शदीद नारेबाजी की गई। तफसीलात जानते हैं इरफान यूसुफ की इस रिपोर्ट में। दड़ों में वैक्सीनेटर एसोसिएशन जिला सजावल की जानिब से जिला भर की तरह दड़ों में भी EPI को ताले लगाकर मुलाजमीन का RHC रोड पर टाइम स्केल और रिस्क अलाउंस और दीगर जायज मुतालबात के लिए एहतिजाज। इस मौके पर VWE जिला रहनुमाओं ने कहा कि सिंध हुकूमत हमारे जायज मुतालबात को पूरा करे, टाइम स्केल, रिस्क अलाउंस और दीगर अलाउंस मुहैया करे। जूही शहर में बिजली की लोड शेडिंग और पीने के पानी की फराहमी मुअत्तल होने के खिलाफ सैकड़ों शहरी, सियासी और समाजी कारकुनों की जानिब से मखदूम बिलाल पार्क से लेकर प्रेस क्लब तक एहतिजाजी रैली निकाली गई। मुजाहिरीन ने दादू जूही रोड पर धरना दे दिया। तफसीलात जानते हैं हनीफ लगारी की इस रिपोर्ट में। जूही में सैपको की जानिब से बिजली की लोड शेडिंग और पीने के पानी की सप्लाई स्कीम मुअत्तल होने के खिलाफ PPP शहीद भुट्टो पार्टी के वर्कर्स, शहरियों, सियासी समाज रहनुमाओं ने मखदूम बिलाल पार्क से लेकर प्रेस क्लब तक एहतिजाजी रैली निकाली। मुजाहिरीन ने 2 घंटे धरना देकर अपना एहतिजाज रिकॉर्ड करवाया। मुजाहिरीन का कहना था कि शहर के अंदर सैपको की जानिब से 16 घंटे लोड शेडिंग की जा रही है और वाटर सप्लाई स्कीम से पीने का पानी मनपसंद बर्फ के कारखानों को पैसों के एवज फरोख्त किया जा रहा है, जिससे हजारों की शहरी आबादी पीने के पानी को घूट घूट के लिए दरबदर हो चुके हैं। बूरेवाला में अड्डा क्वार्टर से झोंक को जाने वाली रोड टूट फूट का शिकार है। रोड पर गड्ढे पड़ चुके हैं, जिससे इलाका मकीनों को सफर करने में मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। मजीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे रिजवान सलीमी से। जी रिजवान सलीमी, बताइएगा क्या तफसीलात हैं आपके पास? जी बिल्कुल, मैं बूरेवाला के नवाई इलाके अड्डा क्वार्टर की जो मेन रोड है वहाँ पर मौजूद हूँ, जो अरसा दराज से टूट फूट का शिकार है, जिसकी वजह से यहाँ पे जो रहने वाले मकामी लोग हैं वो शदीद परेशानी में मुब्तला हैं। इस हवाले से मेरे साथ कुछ शहरी मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं कि इस टूटे रोड की वजह से इनको किन मुश्किलात का सामना है। जी बताइएगा, इस टूटे रोड की वजह से आपको किन किन मुश्किलात का सामना है? देखें, ये अड्डा क्वार्टर से तकरीबन 15 से 20 जो गाँव जो जिसको ये रोड लिंक करती है,
تو ہم روزانہ کو بنیاد پر ہمیں شہر جانا پڑتا ہے. اس روڈ پہ جو ہے 1 فٹ کے قریب جو ہے وہ گڑھے پڑ چکے ہیں، جس کی وجہ سے جو ہمارا منٹوں کا یعنی کہ 20 منٹ کے قریب جو ہے یہاں پر شہر جانے میں ہمیں لگتی ہیں، لیکن یہ سفر جو ہے وہ ہمیں گھنٹوں میں طے کرنا پڑتا ہے. اسپیشلی جب پیشنٹ کو یہاں سے شفٹ کرنا پڑتا ہے تو ہمیں بہت مشکلات ہوتی ہیں. ایک تو پیشنٹ وہ اپنی تکلیف سے کی وجہ سے بہت پریشان ہوتا ہے، دوسرا یہ اس روڈ کی وجہ سے بڑے پریشان ہوتا ہے. تو ہمارا تبدیلی سرکار سے یہی مطالبہ ہے کہ فی الفور اس روڈ کو نئی تو نہیں بنا سکتے، لیکن کم از کم اس روڈ کی مرمت کی جائے تاکہ ہم جو علاقہ مکین ہے یہاں سے روزانہ کی بنیاد پر جو شہر جاتے ہیں لوگ، انہیں سکھ کا سانس مل سکے. جی، آپ نے علاقہ مکینوں کی بات سنی. علاقہ مکینوں کا یہی کہنا تھا کہ اس ٹوٹے روڈ کی وجہ سے انہیں بہت مشکلات کا سامنا ہے. انہیں ہسپتال پہنچنے کے لیے جب انہیں ایمرجنسی بنتی ہے، ان کا کوئی پیشنٹ ہوتا ہے تو انہیں ہاسپٹل پہنچنے میں بہت دشواری پیش آتی ہے. جو منٹوں کا سفر ہے وہ گھنٹوں میں طے ہوتا ہے. ان کا انتظامیہ سے مطالبہ ہے کہ فی الفور اس روڈ کو مرمت کروایا جائے تاکہ جو ان کی مشکلات ہیں ان سے انہیں چھٹکارا حاصل ہو سکے. جی رضوان سلیمی، آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے، آپ کا بہت بہت شکریہ. عارف والا میں آٹے اور پیٹرول کے بعد چینی کا بحران بھی شدت اختیار کر چکا ہے. چینی نایاب ہونے کے باعث اسٹاک مافیا مہنگے داموں چینی فروخت کر رہے ہیں. مقامی انتظامیہ چینی کے مصنوعی بحران کو ختم کروانے میں ناکام نظر آتی ہے. مزید تفصیلات جانتے ہیں عارف والا سے محمد ارسلان سے. جی محمد ارسلان، کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جی بالکل. آٹے اور پٹرول کے بحران کے بعد جو ہے عارف والا میں سٹاک مافیا جو متحرک ہوتے ہی چینی کا بحران جو ہے وہ شدت اختیار کر چکا ہے. اس وقت عارف والا میں جو چینی ہے وہ مکمل طور پر نایاب ہو چکی ہے. جن کے پاس جو چینی پڑی ہے وہ مہنگے داموں فروخت کر رہے ہیں. عارف والا کی جو عوام ہے وہ چینی سے محروم ہے. اس وقت میں آپ کو بتاتا چلوں کہ چینی کی جو قیمت ہے وہ سرکاری ریٹ 70 روپے مقرر کیا گیا ہے، لیکن جو سٹاک مافیا متحرک ہو چکا ہے وہ 80 روپے سے زائد کی قیمتوں میں چینی فروخت کر رہی ہے. اور جبکہ جو شہری ہے مجبوری کے طور پر چینی جو ہے وہ 80 روپے سے زائد کی قیمت میں خریدنے پر مجبور نظر آ رہے ہیں. جبکہ جو مقامی انتظامیہ ہے وہ چینی کا مصنوعی بحران جو ہے ختم کرانے میں ناکام نظر آ رہی ہے. جی محمد ارسلان، آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے، آپ کا بہت بہت شکریہ. خبر شامل کرتے ہیں پاک پتن سے، جہاں پر آل پاکستان لا اسٹوڈنٹ کے سالانہ انتخابات 2020 مکمل ہو چکے ہیں. لا طالب علموں کی کثیر تعداد نے الیکشن میں ووٹ کاسٹ کر کے اپنے اپنے اضلاع سے امیدوار الیکٹ کیے. مزید تفصیلات پیر توصیف رمضان کی اس رپورٹ میں. آل پاکستان لا ایسوسی ایشن کے اسٹوڈنٹس کی جانب سے شفیع الرحمان پینل بلا مقابلہ منتخب ہو گیا. آل پاکستان لا اسٹوڈنٹ کے الیکشن میں صدر کے عہدے کے لیے شفیع الرحمان کو راجن پور سے سلیکٹ کیا گیا تھا، جو کہ بھاری ووٹ لے کر بلا مقابلہ کامیاب ہو چکے ہیں. صدر شفیع الرحمان نے میڈیا کو بتایا کہ لا طالب علموں کے تمام مسائل کو اجاگر کروں گا. آل پاکستان لا ایسوسیشن کا شکر گزار ہوں جن نے مجھے اس عہدے سے نوازا اور مجھے قابل بنایا کہ میں تمام اسٹوڈنٹ کے جو مسائل ہیں ان کو میں اجاگر کر سکوں اور ان کے حل کے لیے کوشش کر سکوں. تو میں انشاءاللہ اب میں ایز اے پریزیڈنٹ تو ہونے کے ناطے تمام جتنے بھی اسٹوڈنٹ کے مسائل ہیں ان کو سنوں گا اور تمام مسائل جو ہوں گے ہم ایک پینل ساتھ بیٹھ کے ان کو اجاگر کریں گے اور ان کو سولیوشن نکالیں گے. شفیع الرحمان کے صدر منتخب ہونے سے جہاں لا طالب علموں کے مسائل اجاگر ہوں گے، وہیں طالب علموں میں خوشی کی فضا قائم ہے. پتوکی پولیس کا جرائم پیشہ افراد کے ساتھ گٹھ جوڑ. گزشتہ کئی روز سے پتوکی آنے اور جانے والی بسوں سے بھتہ اور پرچی لینے والے جرائم پیشہ افراد متحرک ہو چکے، تاہم پولیس ان کے خلاف قانونی چارہ جوئی نہیں کر رہی. دیکھیے چودھری اظہر طفیل کی یہ رپورٹ. پتوں کی پولیس مجرموں کے ساتھی بننے کی روایت پر قائم ہے. کچھ دن پہلے پتوں کی جانے مانے بسوں سے عرصہ دراز سے بھتہ پرچی لینے والے گنڈا گرد عناصر متحرک ہیں، جن میں شکیل ریاض، پپی گجر اور لطیف گجر نے اپنے ساتھیوں سمیت پتوں کی مشہور کاروباری شخصیت محمد سخی کی بس کو روکا اور بس کنڈکٹر سے بھتہ پرچی مانگی. کنڈکٹر کی طرف سے بھتہ پرچی نہ دینے پر ان گنڈا گرد عناصر نے اپنے ساتھیوں کے ہمراہ غریب کنڈکٹر کو شدید تشدد کا نشانہ بنایا اور اس کی جیب سے نقدی 20,000 روپے بھی نکال لیے. کرمنل ریکارڈ یافتہ مجرم جن میں ملوث ہیں، جن میں پپی گجر، لطیف گجر، ریاض عرف ریاضی، شکیل عرف شکیلی ملوث ہے. انہوں نے ہماری گاڑی کو روکا اور روکنے کے بعد کنیکٹر سے بدتمیزی کی اور گالیاں دینی شروع کر دی. زد و کوب کرنے کے بعد اسلحے کے زور پہ انہوں نے ہمارے کنیکٹر سے 22,000 روپے لے لیے. جس مزاحمت پر ان لوگوں نے بس کنڈکٹر کو اور بھی مارا. مسافروں اور موقع پر موجود لوگوں نے منتوں سماجت کر کے بس کنڈکٹر کی جان بخشی کروائی. بس کنڈکٹر اور بس کے مالکان کی وزیر اعلیٰ پنجاب سے انصاف کی
अपील। न्यूज रूम से फिलहाल इतना ही। मजीद खबरों और उनकी तफसीलात के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट dnnpak.com। हमारे साथ रहिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें।